कमल जरा सीवी बना दो। स्टूडेंट लाइफ से ही सोशल नेटवर्किंग का था, वो नजर आ रहा है ना, स्टिल यू 6 साल की थी, स्कूल में लंदन गए थे, तो मैं बता रही हूँ कि मैं सेल्स माइंडेड थी और ट्रेडिंग मेरे में थी, बिजनेस बचपन से था। 6-7 साल की थी तो लंदन गए वेकेशंस पे, वहाँ से वो बिग बैन की बड़ी बड़ी मोटी उस वक्त पेंसिलें मिलती थी, 50 पेंस की एक होती थी, उस वक्त पाउंड भी कोई 30-40 रुपए का होता था, अभी तो 200 पे चला गया। तो वो मैं लाती थी, फ्रेंड्स जो 5-6 करीबी थी उनको फ्री होती थी, बाकी पूरी क्लास में आई टू सेल माई पेंसिल्स। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रोहेल इंतखाब और आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं कॉफ़ी विद अलमनाई। आपकी मुलाकात हम डिफरेंट अलमनाई से करवाते हैं, उनसे पूछते हैं कि जी उनका ये जो ग्रेनिश का सफ़र है ये कैसा गुजरा, और बहुत अरसे के बाद जब हमको ढूंढते हैं तो वो किसी अच्छी जगह पर प्लेस कर रहे होते हैं। आज की जो हमारी ग्रेनिश की स्टूडेंट हैं और हमारी अलमनस हैं, वो पता लगा कि माशाल्लाह कोई एक काम नहीं कर रही हैं, वो सोशल वर्कर भी हैं, वो मुख्तलिफ़ कंपनीज़ के साथ एसोसिएट भी रहीं, IPL अवार्ड होल्डर भी हैं, बड़ी बड़ी अचीवमेंट उन्होंने की है, बहुत इंटेलेक्चुअल माइंड है और आगे भी बहुत कुछ प्लानिंग है, तो बहुत मसरूफ़ होती हैं। तो इसी मसरूफियात से हमने बस उनको बोला कि आपने ग्रेनिश आना है और इंटरव्यू देना है, हमारे साथ कॉफ़ी पीनी है और उनसे हम बात करेंगे, उनको इनवाइट करेंगे। हमें ज्वाइन किया है कमल मलिक ने। कमल, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर द लवली इंट्रोडक्शन रोहेल, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन दिस सेगमेंट ऑफ योर शो। ऑलराइट कमल, सबसे पहले तो आप बताएं कि अभी आप कर क्या रही हैं, क्योंकि आप बहुत सारी कंपनीज़ के साथ एसोसिएटेड रही हैं, आगे क्या प्लानिंग है आपकी, क्या क्या अचीव किया? स्टार्टिंग तो मेरी जो करियर था वो हुई थी विद अ जॉब एट अ स्टॉक ब्रोकरेज हाउस वेयर आई लर्न हाउ टू ट्रेड करेंसीज, गोल्ड, कमोडिटीज़, मनी मार्केट्स, और वो वॉलेटिलिटी मैंने देखी, बहुत कुछ सीखा उस एक्सपीरियंस से। मनी मार्केट्स कैसे ऑपरेट होती हैं, हाउ टेंस दैट इन्वायरमेंट इज़ जब आपकी इन्वेस्टमेंट्स एट स्टेक होती हैं, एंड यूर ट्रेडिंग फॉर क्लाइंट, स्पेशली किसी के आपने वेल्थ को बिल्ड करना है, तो दैट होल journey of mine, how to grow your wealth and how to build your portfolio, asset base, तो वो बहुत valuable learning curve था मेरे लिए। Then I was into banking, जब बैंकिंग में थी तो मैंने MBA में एडमिशन लिया, तो I was with Faisal Bank for a year, साथ साथ evening MBA हो रहा था, और the aspiration had always been to have my own company, have my own business. So alhamdulillah, back in 2006 I was already in 2 businesses. I had 2 companies, KHM International Trading, जिसके अंदर हम मशीनरी, टेक्सटाइल्स और imported generators, डेनियो ब्रांड हम लोग import करके सेल करते थे। तो एट दैट टाइम जनरेटर्स का कॉन्सेप्ट नहीं था। अब जैसे कि सोलर पैनल्स हर घर की छत पे लगे, एक नीड है हर वक्त के साथ, हर दौर के साथ, बिल्कुल एनवायरनमेंट के साथ एक प्रॉब्लम आती है और फिर उसका एक सोल्यूशन आ जाता है। अब सोलर कार्स आ रही हैं, ग्लोबल वार्मिंग है, क्लाइमेट चेंज, सोलर कार्स की तरफ रुझान जा रहा है, तो उस वक्त जनरेटर्स का किसी को कॉन्सेप्ट नहीं था कि जी बिजली जाएगी, बिजली जाने लगी और वो शॉर्टफॉल नज़र आ रही थी कि भाई यहाँ है प्रॉब्लम पाकिस्तान में, तो वो जनरेटर का एक बूम आया, वी वेंट इनटू दैट बूम अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद फिर इवेंट मैनेजमेंट वाज नॉट अ वेरी बिग थिंग एट दैट टाइम, तो इवेंट कंपनी खोली, इवेंट मैनेजमेंट, वो इवेंट्स वगैरह किए। देन ग्रेनिच ही से एक मैंने कॉन्फ्रेंस थी UAE में, विमेन एज ग्लोबल लीडर्स, MBA जब करी थी तो वहाँ पे मैंने जी अप्लाई किया उसके लिए, बिकॉज मुझे इवेंट्स और कॉन्फ्रेंसेज में जाने का बड़ा शौक होता था। तो आई रिप्रेजेंटेड ग्रेनिच यूनिवर्सिटी इन दुबई, विमेन एज ग्लोबल लीडर्स में मैं गई। 5 डे का इवेंट था और 5 दिन स्टे मिला हमें मदीना जुमेरा में। पूरी दुनिया से देवर विमेन फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, 200 यूनिवर्सिटीज़ थी, आईवी लीग भी थी, अमेरिका से स्टूडेंट्स थे, टीचर्स थे, स्पीकर्स आ रहे थे, बिजनेस वुमेन थी, पॉलिटिकल लीडर्स थे, बड़ा ज़बरदस्त एक लीडरशिप कॉन्फ्रेंस थी। तो आई स्टेड देयर एंड देयर आई हैड द अपॉर्चुनिटी टू बिकम फ्रेंड्स, बिकॉज आई एम वेरी ईजी गोइंग, और मैं बहुत जल्दी फ्रेंड्स बना लेती हूँ। तो दी वर 2 गर्ल्स देयर, अरब दुबई की थी, तो वो इतनी अच्छी फ्रेंड्स बन गई। पता चला जी अल हब्तूर ग्रुप की CEO की बेटी हैं, सुल्तान अल हब्तूर की, आमना एंड शमसा, तो वो दोस्ती हो गई, कारोबार की तो कोई बात ही नहीं हुई इस वक्त, वी जस्ट बिकेम फ्रेंड्स। बिल्कुल। अल हब्तूर ग्रुप माशाल्लाह UAE में इज़ अ बिग बिजनेस कॉन्ग्लोमरेट, उनके हॉस्पिटल्स हैं, उनकी रियल स्टेट है, उनकी ऑटोमोबाइल सेक्टर में हैं, वो लोग एजुकेशन में हैं। तो उस वक्त जो उनके अल हब्तूर जो द गाय हिमसेल्फ, उनके कज़न यहाँ पे UAE काउंसिल जनरल पोस्टेड थे, एंड ही हैपेंड टू बी अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माय फादर, क्योंकि हमारा मेडिकल होता है फॉर ऑल द गल्फ कंट्रीज़, हमारे मेडिकल सेंटर्स हैं, तो उनकी वाबस्तगी उनसे भी थी, वो मेरे फादर को जानते भी थे। उनकी बच्चियों ने डिस्कस किया होगा फादर के साथ कि इस कॉन्फ्रेंस में हमें कोई पाकिस्तान से यंग गर्ल मिली, बड़ी एंटरप्राइजिंग थी, तो उन्होंने मुझे ईमेल की कि हम बॉडी शॉप पाकिस्तान लाना चाह रहे हैं।
तो कमल तुम इंटरेस्टेड हो इसकी CEO बनने में? तो मैंने कहा वाई नॉट. तो मैंने कहा व्हाट्स इन फॉर मी? उन्होंने कहा कि शेयर होल्डिंग मिलेगी और अपने स्टोर्स खोलने हैं. बॉडी शॉप ब्रांड को पाकिस्तान में लॉन्च करना है. 2006 जुलाई में मैं कॉन्फ्रेंस पे थी. 2007 जून में मैंने पहला स्टोर खोला पार्क टावर में, फोरम में, फिर पार्क टावर में, फिर उस वक्त यही 2 मॉल थे कराची के. फिर लाहौर में खोला, आलम पे, जेड ब्लॉक में, इस्लामाबाद में, जिना मरकज़ में, पेशावर में, और माशाल्लाह 3 साल में मैंने 12 स्टोर्स खोल के दिए बॉडी शॉप के. 24 साल की उम्र थी, या शायद 23-24 साल की थी, और उसमें मैंने कोई 200 लोगों को ट्रेन किया. बॉडी शॉप की ट्रेनिंग्स ली खुद टर्की जाके, पूरी स्टाफ हायरिंग की, PR, मार्केटिंग, मीडिया, कुछ नहीं आता था. तो लीडिंग ब्रांड है बॉडी शॉप. हाँ, और उसके बगैर तो मेरा मीडिया से भी इंटरेक्शन उस बॉडी शॉप ब्रांड के थ्रू हुआ. हाउ आई यूज्ड टू फेस द कैमराज, पूरी PR सेट करना, मैगजीन से मिलना, जस्ट डेवलपिंग द होल ब्रांड. इंस्टाग्राम भी नहीं था तब, तो फेसबुक होता था. तो ब्रांड बिल्ड करना, फिर अपने इनपुट्स देना, डिज़ाइन करना, चीज़ें बनाना. तो माशाल्लाह बड़ा एक वैल्यूबल एक्सपीरियंस था. प्लस रिटेल की नॉलेज आ गई, फ्रेंचाइजिंग आ गई, लोकेशंस चूज़ करना. अब ये क्या रियल स्टेट की नॉलेज आ गई कि किस जगह पे, बिकॉज लोकेशन इज़ एवरीथिंग इन बिजनेस. किस मॉल में खोलना है, कहाँ अच्छी अपॉर्चुनिटी है, किस जगह शॉप लेनी है, उसकी विजिबिलिटी फैक्टर. यही है ना मार्केटिंग. MBA क्या है कि प्लेस, प्राइस, प्रोडक्ट, प्रमोशन, पैकेजिंग. वेरी नाइस, 4 पीस. वो सारा MBA किया हुआ था. साथ साथ बॉडी शॉप लॉन्च हो गई. उसके बाद दुबई आना जाना बहुत होता था. रियल स्टेट की तरफ रुझान बढ़ गया, रियल स्टेट के अंदर आ गई. तो माशाल्लाह मैंने अपना जो मैं सीखती थी मैं उसको आगे लेके चलती थी. आई यूज्ड टू कैरी फॉरवर्ड दैट लर्निंग. मैं वहाँ उस एनवायरनमेंट तक मुझे लग रहा है कुछ रह नहीं गया कमल माशाल्लाह से. फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ साथ जो आपने MBA का एडवांटेज लिया और बॉडी शॉप, आपने बहुत खूबसूरत बात किया. आई थिंक ये जो हमारे व्यूवर्स हैं उनके लिए ये एक इन्फ्लुएंस है कि वो देख सकते हैं लर्निंग के इन्होंने एक ब्रांड से स्टार्ट किया और रियल एस्टेट पे भी आप जो है आपने स्विच किया. माशाल्लाह मैं समझता हूँ पाकिस्तान क्या इंटरनेशनली और दुबई क्या आपका एक्सपोजर रहा, तो सबसे ज़्यादा तो रियल एस्टेट लर्निंग आपकी दुबई से हुई और फार्मूला लोग यहाँ अप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं. तो रह कुछ नहीं गया. अब क्या प्लान है आपका? एंड आई एम सो इंस्पायर्ड बाय योर पर्सनैलिटी, द वे यू कैरी योर सेल्फ और आपकी जिस तरह से काम कर रही हैं. अब मुझे ये बताएं कि अब आगे की क्या प्लानिंग है, क्या करना है, कुछ ख़ास है? जैसे आपने जनरेटर की बात की, सोलर की बात की, क्लाइमेट चेंज की बात की. इस वक्त पाकिस्तान एक अफरा तफरी की मार्केट बनी हुई है, तो आपके पास क्या एजेंडा, क्या पॉइंट है जो आप रखना चाहती हैं? मैं करंट जो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स चल रहे हैं, जो हमारे मुल्क पे प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, राइजिंग सी लेवल्स हैं, कराची को सुनामी का ख़तरा है. मैं तो ये 12-14 साल से इसके ऊपर क्लाइमेट चेंज के ऊपर मैं बात कर रही हूँ. इनिशियली Geo TV पे आई वाज द फर्स्ट यंगेस्ट एंटरप्रेन्योर इनवाइटेड ऑन द नादिया खान शो वेयर आई टॉक्ड अबाउट क्लाइमेट चेंज 14 ईयर्स अगो कि अगले 6-8 सालों में अर्थक्वेक्स भी आने हैं इस रीजन पे, और गर्मी और ये टेम्परेचर्स इतने सोरिंग हो जाएंगे बिकॉज जितनी आपकी कमर्शलाइजेशन होती है, जितनी आपकी ऑटोमोबाइल सेक्टर, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जितनी आती है, उतनी आप क्लाइमेट के साथ आपने 14 साल पहले बात की. मुझे अब बड़ा अफसोस होता है कि उस वक्त शायद सीरियस सुन लिए जाते क्योंकि आपने ये चीज़ रखी, तो अभी कुछ होता तो हम किसी नतीजे में पहुंचे हुए होते. मैंने उस वक्त बात की थी रिफॉर्म्स की फॉर एनवायरनमेंट, जबकि मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट थी नहीं, वो अब जाके बनी है. उस वक्त मैंने कहा था कि हर घर के ऊपर एक कैप लगा दे. अगर यहाँ पे 6 लोग रहते तो 2 गाड़ियाँ पर हाउस होल्ड आप इनको अलाउ करें. ये जो 6 गाड़ियाँ रखने का कॉन्सेप्ट है, आप आलूदगी और माहौल, अब यही है देखें ना, आप ये क्या सारी चीज़ें जो कार्बन गैसेज जो एमिशंस हो रहे हैं, ये वापस आसमान से हमारे ऊपर ही आते हैं. ये जो डिजीज़ हैं, जो ये नई बीमारियाँ आ रही हैं, ये सारी आपकी आलूदगी और इन पोल्यूशन से. अब लाहौर में इट हैज़ बिकम द सेकेंड मोस्ट पोल्यूटेड सिटी ऑफ द वर्ल्ड आफ्टर दिल्ली. स्मॉग का मसला, फ्लाइटें लैंड नहीं हो रही, हर तीसरे बंदे को वहाँ रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, हेल्थ हैज़र्ड्स हैं. तो ये हमें जब तक इस तरह की पॉलिसीज़ गवर्नमेंट नहीं बनाएगी, इन्वायरमेंटल रिफॉर्म्स नहीं बनाएगी, मिनिस्ट्री ऑफ ट्रांसपोर्ट और क्लाइमेट चेंज मिनिस्टर भी जो हैं बैठ के सोचेंगे नहीं, तो क्योंकि हम छोटे छोटे मसलों से नहीं निकले, या हेल्थ नहीं है या एजुकेशन नहीं है, तो कैसे मिलके बैठेंगे? वो 18वीं तरमीम है तो वो फेडरल के मामला हैं. तो ये हमारे यहाँ कंपेटिटिवनेस बहुत है, कोलैबोरेशन कम है. मैं तो चाहती हूँ कि कोलैबोरेशन हो, कोऑर्डिनेशन हो, और मिल के एज अब पाकिस्तानी सोचे कि मुल्क के लिए क्या अच्छा करना. सही बात है. आई एम थिंकिंग ऑफ इंशाल्लाह ब्रिंगिंग इलेक्ट्रॉनिक automobiles to Pakistan in the next 2 years. I'm already in talks with a Chinese company
I'm thinking innovatively for the future کہ یہ those cars are much cheaper اور ٹیکنالوجی already introduced کمل ہو آپ چکی ہے. اس پہ بھی بات کریں, آپ نے بڑی اچھی بات کی ٹرانسپورٹیشن کو لے کر. ابھی جو چائنیز نے یہ بسیز دی ہیں اور یہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے لگائی ہیں, بڑی اچھی بسیز ہیں, لیکن روڈس ہمارے اس قابل ہیں کہ وہ اس کو دیکھ سکیں. ابھی بارش کا پانی اتنا بھر گیا اور یہ کس طرح سے چل رہی تھی یہ. Our country is infected with corruption. پاور لوگوں کو ملتی ہے, they use it for their gain. ایتھیکلی کوئی یہاں کام نہیں کرتا. پاکستان سے صرف لوگوں نے اپرچونیٹیز اٹھائی ہیں, بہت کم ایماندار لوگ ہیں جو اپنے عہدوں کے ساتھ اچھا کام کر رہے ہیں. اور کیونکہ دیکھیں نا, کوئی بھی سوسائٹی ہوتی ہے تو اس میں گڈ اینڈ بیڈ بہت ہوتا ہے. انفارچونیٹلی ہمارے ایول زیادہ ہیں اور گڈ بہت کم رہ گئے ہیں, کیونکہ لوگوں کو لگتا ہے بس یہی زندگی ہے, اس میں جتنا پیسہ بنا سکتے ہو بنا لو, اللہ کو تو حساب ہی نہیں دینا. صحیح بات ہے, جتنی چیزیں کرنی ہے کر لو, یہی موقع ہے. تو یہی موقع ہے, بس پیسے بنا لیں. قبر میں تو حساب ہی نہیں ہونا, مرنا سوچ ہے کہ مرنا ہی نہیں ہے. کمل گرینش کی بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے, ماشاءاللہ آپ کا پوٹینشیل نظر آ رہا ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ اس ٹاپک پر ہم 2 گھنٹے بھی بات کر سکتے ہیں اور مزہ بھی آئے گا سننے میں بھی اور مجھے پروگرام کرنے میں بھی. مجھے بتائیں, جب آپ اسٹوڈنٹ تھیں, آپ کا MBA پروگرام چل رہا تھا, آپ نے بتایا 2007 رائٹ جی, ٹھیک ہے, اس وقت کیا ماحول تھا گرینیچ کا؟ کس طرح سے آپ کلاسز لیتی تھیں, کیسے پروفیسرس ہوتے تھے, کس طرح کا آپ کا اسٹڈی کا انوائرمنٹ تھا, کیسے پڑھائی ہوتی تھی, کیا تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیں گے؟ بہت مزہ آتا تھا, بہت اچھے ٹیچرز تھے. سر شعیب شمسی, ون آف آر انسپائرنگ ٹیچرز مارکیٹنگ کے. He was very learned. He still is associated with real estate. ابھی تک ہمارے ساتھ ہیں. وہ ہوں گے because of real estate. جی جی, وہ اس وقت بھی شمسی بلڈرز, اور ماشاءاللہ ہمیشہ سے وہ مجھے ان کو نظر آتا تھا کہ شاید اس میں پوٹینشیل ہے, اور مجھے لگتا تھا یہ میرے مینٹور بھی ہیں. تو I used to interact a lot with him other than education also. ہم بات کرتے تھے اور اکثر ان سے رابطہ رہتا ہے. تو بہت اچھا ٹائم تھا, ہمیں ریسرچ ملتی تھی, ہم پڑھتے تھے, اور ہم لوگ بہت ہارڈ ورکنگ جنریشن تھی. مجھے لگتا ہے کہ آج کل کے جو بچے ہیں, بیکاز آف سو مچ ٹیکنالوجی بینگ اویلیبل, تو 80% آف ٹائم یہ اپنا انٹرٹینمنٹ کی طرف دے رہے ہوتے ہیں. ہم دیتے تھے ایجوکیشن کو 80% ٹائم. ہم سیریسلی پڑھتے تھے, کتابیں خریدنے والے لوگ تھے ہم لوگ ملتے تھے, لوگوں سے بات کرتے تھے, اپنے نیٹ ورکس بڑھاتے تھے. ابھی یہ LinkedIn پہ اسکرین کے پیچھے بیٹھ کے, انسٹا پہ آپ فرینڈس بنا لیں, فیس بک پہ بنا لیں, جب تک آپ لوگوں سے 1 to 1 نہیں ملیں گے, ان سے بیٹھیں گے نہیں, بات نہیں کریں گے, آپ کس طرح سے اپنی ویژن کو بڑھائیں گے؟ ویری رائٹ. تو جو اس طرح کے انٹریکشنز ہوتے ہیں ویری امپورٹنٹ. اور ہم لوگ جاتے تھے, وی یوز ٹو انٹرویو CEOs, ہم باہر نکل کے کام کرتے تھے. تو اب کا پورا جو ہے نا وہ زمانہ کچھ اور ہے, بٹ ایک بلیسنگ بھی ہے کہ ایوری تھنگ از اویلیبل ٹو یو. اب اس کے آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس ٹیکنالوجی کو پازیٹیولی یوز کرتے ہیں یا اس کو نیگیٹو ایڈوانٹیج میں لے کے آپ خالی انٹرٹینمنٹ دیکھ رہے ہیں. آپ اس کو ایجوکیشن کے لیے یوز کریں. اف دا مائنڈ سیٹ چینجز فرام انٹرٹینمنٹ ٹو ایجوکیشن, دس جنریشن کمل آئی اگری کہ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کی پرسنالٹی باڈی لینگویج بتا رہی ہے کہ یو آر دا بیسٹ اسٹوڈنٹ, یو آر دا بیسٹ اسٹوڈنٹ, ٹھیک ہے. اب مجھے بتائیں کہ آپ کا دوسرا ایکسپیکٹ کیا تھا. کمل شرارتیں کیا کرتی تھیں؟ کمل نے کبھی کلاس بنک کی ہو؟ کچھ ٹیچرس ہوتے ہیں جو اچھے نہیں لگتے لیکن بس لینی ہے کلاس. کبھی بھی کئی زندگی میں کلاس بنک نہیں کی, بلکہ ہر ٹیچرس کے ساتھ اتنے اچھے ٹرمز ہوتے تھے کہ کلاس کے باہر بھی ان کے ساتھ مذاق بھی ہوتا تھا اور کلاس کے اندر سیریسنس میں ان کے ساتھ لرننگ بھی ہوتی تھی. I was always very attentive, I was always very participative, اور مطلب کہ میری ٹیچرس کے ساتھ بھی نیٹ ورکنگ تھی, تو مجھے ہمیشہ وہ اچھی باتوں میں یاد رکھتے تھے. اور اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی ایسا تھا, مطلب بچپن سے ہی I used to make friends very quickly. اور ادر دین اسکول آلسو کوئی ہیلپ کرنی ہو, کسی کو کوئی کہیں پہ بھی ضرورت ہو, تو آئی آلویز یوز ٹو گو اینڈ ہیلپ دیم. اور یو نو کوئی اسائنمنٹ میں ہیلپ چاہیے, کوئی بزنس آئیڈ, کسی کے CV بنانا ہے, جاب چاہیے, تو کمل ذرا CV بنا دو. اسٹوڈنٹ لائف سے ہی سوشل نیٹ ورکنگ کا تھا, وہ نظر آ رہا ہے نا. اسٹل یو 6 سال کی تھی, اسکول میں لنڈن گئے تھے, تو میں بتا رہی ہوں کہ میں سیلز مائنڈیڈ تھی اور ٹریڈنگ میرے میں تھی, بزنس بچپن سے تھا. 6-7 سال کی تھی تو لنڈن گئے ویکیشنز پہ. وہاں سے وہ بگ بین کی بڑی بڑی موٹی اس وقت پینسلیں ملتی تھی, 50 پینس کی ایک ہوتی تھی. اس وقت پاؤنڈ بھی کوئی 30-40 روپے کا ہوتا تھا, ابھی تو 200 پہ چلا گیا. تو وہ میں لاتی تھی, فرینڈ جو 5-6 قریبی تھی ان کو فری ہوتی تھی, باقی پوری کلاس میں I used to sell my pencils. وہاں سے میں خریدتی تھی 50 پینس کی اور یہاں میں 1.5 پاؤنڈ کی بیچتی تھی, اور وہ پیسے جمع ہو جاتے تھے. اس پیسے سے میں WWF کی اسٹیکر کی بکس منگاتی تھی, and used to sell those. نہیں اسٹیکرز لگاتے تھے بچے, وہ کتابیں ملتی نہیں تھی. اس وقت کیا ایج تھی آپ کی؟ اس وقت میں ہوں گی کوئی 10-11 ایئرس. یعنی کہ آئی واز شاک کہ لائک 11-12 سال کی اسٹوڈنٹ
प्रॉफिट से भी प्रॉफिट से भी अच्छा, जो प्रॉफिट। प्रॉफिट आता था तो उससे पिज़्ज़ा हट की फ्री ट्रीट मिलती थी। 100 रुपीज़ का उस वक्त स्लाइस होता था सिटी स्कूल में। आई यूज्ड टू ट्रीट ऑल माई फ्रेंड्स। तो ये होता था कि अभी भी ऐसा है, जहाँ थोड़ा इन्वेस्टमेंट होती हैं तो जी चलो ये कर लिया, एक सकूरा ले गई, फ्लो ले गई। मतलब आई लव द आइडिया ऑफ मेकिंग मनी एंड देन शेयरिंग दैट हैप्पीनेस विद माई पीपल। ठीक है, मुझे तो इंस्पिरेशन ये मिली है कि फाइनेंशियल ट्रेडिंग का काम स्टार्ट करना चाहिए, इनसे थोड़ी सी लर्निंग हो जाए कैसे जो है हम पैसे बना सकते हैं। कमल, आपका स्टॉक का भी एक्सपीरियंस है, मुझे क्रिप्टो का बताएं। आजकल हर कोई क्रिप्टो में लगा हुआ है जी, पैसे बनाने। स्टॉक मार्केट क्राइसिस फेस कर रही है, तो क्रिप्टो कैसे फिर? क्रिप्टो जाल है, इट्स अ वेरी Trap? कॉम्प्लेक्स, इट्स अ ट्रैप, इट्स अ बिग ट्रैप। उसके बहुत लोगों ने जो है ना इसमें मैं नहीं एडवाइस करूँगी, बिकॉज देखो अगर आपके पास फॉर एग्जांपल $10,000 हैं या रुपए हैं, ठीक है, आप उसकी इतनी सी आप ज़मीन ले लो, ठीक है, और ये आपने क्रिप्टो में एडा कॉइन ले लिया, शिप कॉइन ले लिया, इतने सारे आ गए, ठीक है। अब ये जो इसकी जो वैल्यू है, आफ्टर 3 years दिस कप विल बिकम दिस this and this Eiffel Tower will go down and probably fall down. Crypto is a trap and इसमें क्योंकि it's not controlled, there is no regularization, रेगुलेटर नहीं है, कुछ नहीं और पता। इसका क्या है, ये रियल स्टेट है। ये अगर आज 10,000 की चीज़ है, ये 1 लाख पे पहुंची होगी। रियल स्टेट इज़ दी ओनली नॉन फंजिबल एसेट दैट ओनली ग्रोज अप इन वैल्यू। इसको कोई रेप्लिकेट नहीं कर सकता, इसको कोई चुरा के लेके नहीं जा सकता, इसको कोई डुबा नहीं सकता। It's a big sector of your economy. It's an asset class. This is not an asset class. ये आपका क्रिप्टो वॉलेट का पासवर्ड चोरी हुआ, आपका मोबाइल चोरी हुआ, किसी ने आपकी फेस आईडी आपने कोई आप बैठे हुए हो, आपको बेहोश किया, आपकी फेस आईडी ली, आपके क्रिप्टो वॉलेट में किया और वहाँ से पूरे कॉइन्स अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर लिए। ऐसे हैकर्स यूके यूरोप में जो ऐसा हो चुका है। देयर इज नो सिक्योरिटी, इसमें ना कोई आपकी ज़मीन चुरा सकता है, ना उठा के लेके जा सकता है। ये इसने बढ़ना ही बढ़ना है। यही अगर आपने अगर इतने पैसे की अगर आपने लाइफ स्टॉक ले लिया, ईद से 1 साल पहले, 6 महीने पहले आपने गाय भैंसे ले ली, फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल है, आपने एक 10,000 रुपये का बकरा खरीदा, ईद के टाइम पे जी वो आपको 80,000 रुपये दे के जाएगा। 6 महीने बाद आपके पैसे 300% बढ़ जाते हैं। अब क्रिप्टो में आपने 10,000 का लिया है और अगले दिन आपने आँख खोली और वो जी -10,000 पे या $3,000 पे आया है, तो इसमें वैल्यू खाली 1 2 3 जाती है, इसमें कोई कैपिटल ग्रोथ नहीं है, इसमें कुछ रिटर्न नहीं है खाली। और ये भी स्क्रीन पे, इट्स नॉट समथिंग दैट यू हैव, इट इज़ ऑन अ स्क्रीन। आपने हाँ अगर प्रॉफिट विड्रॉ किया और उसको अकाउंट में डाला तो वो आपका गेन है। अगर आप खाली स्क्रीन पे देख रहे हैं कि 1 से 6 हो गया और आपने कहा नहीं ये मैं 600 पे जाएगा, तो दैट्स जस्ट हेलुसिनेशन। इट डजंट हैपन लाइक दैट। इट कैन गो टू 0 ऑल्सो एंड इट कैन फिनिश ऑल्सो, लाइक इट कैन, देयर इज़ नो वैल्यू दैट यू गेन एज सच। मतलब दिस इज़ अ स्पेकुलेशन। और इसमें 1 to 10 ही होगा ना, या 10 to 12 हो जाएगा, और आप जब तक विड्रॉ नहीं करेंगे तो वो आपका नहीं है। तो यू हैव टू कीप एन आई ऑन इट, इसके ऊपर बहुत आँख रखनी पड़ती है। ओके। और इसका बूम था, एक बूम था कि लोगों ने 10,000 के $3 लाख भी कमाए, वो क्योंकि वो हर वक्त देख रहे होते थे, वो ट्रेड करते थे, वो इससे निकलते थे, इसको खरीदते थे। यू हैव टू बी वेरी विजिलेंट। आई वुडंट एडवाइज एनीबॉडी। स्टॉक मार्केट में होता है कि आपने अगर किसी कंपनी का स्टॉक लिया है तो आप उस कंपनी के शेयर होल्डर बन गए। फॉर एग्जांपल नेशनल फूड्स है या यूनिलीवर है, अब हर पाकिस्तानी घर में इनका प्रोडक्ट पड़ा होगा, साबुन होगी, टूथपेस्ट होगा, FMCG है, FMCG है, और हर 2 साल बाद एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं। जैसे जैसे कंपनी नया प्रोडक्ट बनाती है उसकी स्टॉक प्राइस ऊपर जाती है। बिल्कुल ऐसा ही तो है। आपका कैपिटल ग्रोथ भी हो रहा है साथ साथ, और हर 3-4 महीने बाद डिविडेंड भी मिलता है। IPO से रेट देख लेना, क्या स्टार्ट होता है उसके बाद ग्रोथ तो उसकी बढ़ जाती है। सिक्योर्ड सेक्टर वेयर यू कैन गेट बेटर गेन्स, सिक्योर्ड गेन्स, और लॉन्ग टर्म होता है लॉन्ग टर्म। अच्छा कमल, ये बताएं ग्रेनेज के हवाले से, ठीक है, माशाल्लाह से आपका सारा एक्सपीरियंस आप नज़र भी आ रहा है, बता रही हैं। ग्रेनेज को क्या आप एडवाइस करेंगी एज एकेडमिया कि हमें क्या इम्प्रूव करना चाहिए, या आपके दिमाग में कि मैं अगर ग्रेनेज ज्वाइन करूं या मेरी अगर एडवाइज़री कमेटी में मुझे शामिल कर लिया जाए तो मैं ग्रेनेज का एकेडमिक प्रोफाइल कैसे अपग्रेड कर सकती हूँ, या मैं ग्रेनेज की जो हमारे प्रोग्राम्स हैं बिज़नेस के, मीडिया के, या रियल इस्टेट पे इस वक्त मार्केट में बड़ा डिमांड है, उसकी कोई करिकुलम एक्टिवेशन नहीं है, HSCs पे भी वर्किंग सुना कर रहा है या लोग प्रपोजल दे रहे हैं, तो आपके दिमाग में एकेडमिक्स या एजुकेशन सेक्टर को लेके रिगार्डिंग योर फील्ड, स्टॉक एक्सचेंज, रियल इस्टेट पे आप क्या सजेशंस देंगे? मेरे ख्याल से बहुत कुछ
ابھی آن اے پبلک اینڈ اے پرائیویٹ پارٹنرشپ لیول پہ بہت کچھ ہو سکتا ہے, اور ایکیڈیمکلی بھی ہم اس کے اوپر بہت چیزیں انٹروڈیوس کر سکتے ہیں تھرو دی کریکولم. جیسے کہ ہم MBA BBA آپ کر لیتے ہیں, یو ریڈنگ کیس اسٹڈیز آف امیریکن کمپنیز اور XYZ کمپنیز, یا آپ دیکھ رہے ہیں, مطلب یو ریڈنگ بایوگرافیز آف پیپل سکسیزفل کمپنیز, کیا پرفارمنس ہے کیا نہیں ہے. لیکن فائنینشیل لٹریسی کے اوپر کچھ نہیں کیا جاتا, فائنینشیل انویسٹنگ کے اوپر کچھ نہیں سکھایا جاتا. اسٹاک مارکیٹس کے اوپر ضرور ایک کورس ہونا چاہیے, ریئل اسٹیٹ انویسٹنگ کے اوپر کورس ہونا چاہیے کہ منیمم کتنی انویسٹمنٹ ہوتی ہے, آپ کو لیوریج ملتا ہے جب آپ ایک پراپرٹی خریدتے ہیں. ڈپلوما پروگرام کریں, میری خواہش یہ ریئل اسٹیٹ پہ پراپر ڈپلوما پروگرام کریں. دبئی کا جو فارمولا ہے نا, ریرا, دبئی میں جو ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی ہے ریرا, وہاں پہ ہر بروکر کو وہ ریرا کے مجھے افسوس ہے 3 لیول پاس کرنے ہوتے ہیں. یہاں پہ ایسی کوئی ریٹ پہ بھی کام نہیں کیا. 2-3 اسٹیک ہولڈرز بیٹھے ہوئے, ایک عارف حبیب صاحب ہیں, انہوں نے بہت کوشش کی, ان کی خواہش ہے, لیکن اکیلے کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, اور لوگوں کو ان کے ساتھ ملنا ہوگا. اور بڑا اچھا میوچل فنڈ کے تحت آپ اچھے پیسے بنا سکتے ہو اس میں. ریٹس از دا وے فارورڈ. آپ پورا ایک فنڈ ہوتا ہے, اس کے ساتھ آپ پھر ڈیولپمنٹ کرتے ہیں, اور اٹس اے ویری اسٹرانگ ایسٹ کلاس از ویل. سو یو سجیسٹ کہ ہم شارٹ کورسز پہ جائیں اور ڈپلوما پروگرام اس میں رکھیں. بالکل بالکل, اور انڈسٹری کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے ڈیزائن کریں اس کو. بالکل ایسا. اور فائنینشیل لٹریسی دیں, بچوں میں شعور پیدا کریں کہ سیونگز آر سو امپورٹنٹ اینڈ انویسٹنگ از ایون مور امپورٹنٹ. ٹھیک, چلیں ریپڈ فائر کھیلتے ہیں. ہم نے بہت سیریس باتیں کر لی ہیں, ذرا گرینج کی بات کرتے ہیں. کمل, گرینج کا آپ کو پتہ ہے جو سارے اسٹاف ہیں بہت سینئر ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ کے ہم کچھ اسٹاف کے نام لیں گے. ریپڈ فائر میں آپ کو 1 ورڈ میں بتانا ہے ایز اے اسٹوڈنٹ جب آپ ان کے بارے میں کیا سوچتی تھیں. اب تو آپ کمل ملک ہیں, اب تو ڈفرینٹ پرسیپشن ہے سب کا نا. اس وقت آپ کو لوگ کس طرح ٹریٹ کرتے تھے, یا آپ کے بارے میں کیا رائے تھی, یا آپ کیا سوچتی تھی کہ یار یہ بس ایسے ہی بندے ہیں, یہ بس کام نہیں کرتے اور ایسی بات ہے, ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے راشد اقبال جو کمیونیکیشن میں ہوتے ہیں, کورسز وغیرہ جو آپ کے لوگ کے ڈیزائن کرتے ہیں سب. Very proficient in what he used to do, and very I would say focused person. He knew what he's saying and he would give the best information to you. سر رب نواز. Sir Rab Nawaz, very friendly, very kind, very polite. کامران احمد. Always smiling. ویری نائس. مسٹر احتشام, ایگزامینیشن والے جو ہیں, بہت اسٹرکٹ. اٹینڈنس اگر آپ کی ہے تو آپ کا اتنا ہوگا, اس پہ افیکٹ آئے گا, اور آپ ایبسینٹ نہیں ہو سکتے, اور آپ کو کلاس میں آنا پڑے گا. منیر صاحب, اکاؤنٹس. ماشاء اللہ, ون آف دا بیسٹ پیپل دیٹ گرینوچ ہیز ہیئر. مس شازیہ. سو کوآپریٹو. کوآپریٹو, اوکے. اسٹیٹمنٹ اباؤٹ دا وائس چانسلر میڈم سیما مغل. A wonderful human being and very helpful, a role model for women, very hard working lady. She used to be on her chair on time. Even now she was there, assessing all the papers, I believe. A very dedicated wife, mother, a visionary educationist in Pakistan, and I think she should be awarded for it. ابھی میم کو تمغہ امتیاز بھی مل چکا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. Yes. سعید صاحب کے بارے میں, رجسٹرار مسٹر سعید مغل. A very supportive human being with all the activities, and always a dedicated, humble human being as well. اوکے, لاسٹ کوشچن اباؤٹ دا اسٹرینتھ اینڈ پاور آف گرینوچ یونیورسٹی. مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گرینوچ کی اسٹرینتھ کیا ہے؟ It creates leaders. اوکے. It doesn't create managers, it creates leaders. اور ماشاء اللہ, whoever I've seen, ARY کے آپ جرجیت سیجا سے لے کے, GFS کے عرفان واحد سے لے کے, اور بلائنڈ ایسوسیشن اسلام آباد میں سارا شیخ سے لے کے, اور TCS سٹی اسکول کی مارکیٹنگ ہیڈ مدیحہ سارم کیریو سے لے کے, اور میرا جو بہنوئی ہے وہ بھی گرینوچ سے عزیز حیات خان, ARY سیکیورٹی, AR کے لاجسٹکس, اینڈ AH کے سیکیورٹی. مطلب ہم جتنے بھی, ہم جو جنریشن تھی نا, ہم سارے انٹرپرینور اسپرٹ کے ساتھ یہاں سے نکلیں کہ ہم نے کچھ کرنا ہے, اور ملک کے لیے پیٹریوٹزم بڑھاتا ہے. یہ گرینوچ میں سے پیٹریوٹزم نکلتی ہے کہ یار اس جگہ سے نکل کے ہم نے کچھ اب کر کے دکھانا ہے. دیٹ جذبہ, دیٹ آئی ڈونٹ نو, یہ انوائرمنٹ ایسی ہے کہ یہاں لوگ اتنے اچھے ہیں نا کہ وی وانٹ ٹو پروو ٹو آور ٹیچرز دیٹ وی کین ڈو سم تھنگ ان دا ریئل ورلڈ. دا ٹیچرز آر سو نائس, اینڈ دے آر سو, اٹس ناٹ جسٹ دیٹ انسٹیٹیوشن کی ڈگری دی اور آپ کو بھول گئے.
یہ آپ کو یاد رکھتے ہیں, یہ آپ کو ہمیشہ انکریج کرتے ہیں, یہ آپ کو انسٹاگرام پہ بھی ڈھونڈ کے ایڈ کر لیں گے سارے, یہ آپ کو فیس بک پہ بھی ایڈ کر لیں گے ہمارا اسٹوڈنٹ کر کیا رہا ہے لائف میں, اور یہ آپ کے ساتھ رابطہ رکھتے ہیں. اور ہر یونیورسٹی میں یہ چیز نہیں ہوتی, وہ آپ کو ڈگری دیتے ہیں, خدا حافظ جی اب جو تم جانو تمہاری ڈگری جانے. یہ لوگ ہر اسٹوڈنٹ کے ساتھ کمیونیکیشن اپنا اتنا اچھا رکھتے ہیں کہ آپ کو خوشی ہوتی ہے, اینڈ دین یو وانٹ ٹو میک دس یونیورسٹی پراؤڈ, یو وانٹ ٹو میک دیم پراؤڈ, اینڈ یو اچیو مور اینڈ مور ان لائف. ویری ویل سر, تھینک یو سو مچ کنول, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا اور مجھے تو بہت مزہ آیا. میری بھی بہت کچھ لرننگ ہوئی ہے ریگارڈنگ دا فائنینشیل انسٹیٹیوشنز, اور میں بھی آپ کی کانورسیشن سے 2 بزنس میرے دماغ میں آ گئے. ریئل فریڈم از فائنینشیل فریڈم. فائنینشیل فریڈم, کیونکہ ایک امیر انسان کے پاس بہت پیسہ ہوتا ہے لیکن اس پہ وقت نہیں ہوتا. وقت نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, جو ٹائم ہے اور فائنینشیل فریڈم ہے, دیٹ از دا بگیسٹ ہیپینس آف لائف. آل رائٹ, تھینک یو سو مچ. مجھے تو بہت مزہ آیا یہ ایپیسوڈ. المنائے, اب ہماری المنس یہ کمل انہوں نے بہت اچھی باتیں کی, اور کس طریقے سے آپ اسٹاک مارکیٹ میں اور ریئل اسٹیٹ میں اور جہاں جہاں ویکیوم ہے, جہاں جہاں اسپیس ہے, اس کو آپ فلفل کر سکتے ہیں. پروگرام پسند آیا تو پلیز اس کو شیئر کیجیے گا. یوٹیوب پہ ہمارا گرینش کا آفیشیل چینل ہے, اس کو بھی سبسکرائب کیجیے. اپنا بہت خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.